नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात की ताज़ा तरीन आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों को इत्तला कर दूँ कि दोनों प्राइम टाइम शाये हो चुके हैं, जिसमें अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा हुआ है। जिन अहबाब ने नहीं देखा है जाकर के ज़रूर देखें। मुश्तरका कुर्बानी का ऐलान भी हो चुका है, कुछ ही दिन बचे हुए हैं। जिन लोगों को हिस्सा लेना है फ़ौरी तौर पर नाम लिखवाएं, पहले दिन वाले थोड़ा जल्दी करें। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। कांग्रेस के ज़ेर इक़्तिदार कर्नाटक के नायब वज़ीर आला DK शिव कुमार ने कर्नाटक में कांग्रेस की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि कर्नाटक में इंतखाबी नताइज ख़तरे की घंटी हैं और इसमें बेहतरी की ज़रूरत है। ख्याल रहे कि कर्नाटक में कांग्रेस को 28 में से महज 9 सीटें ही हासिल हो सकीं, जबकि BJP ने 17 और उसकी इत्तेहादी JDS ने 2 सीटों पर जीत दर्ज की थी। इंतखाबी नताइज के ऐलान के बाद BJP की क़यादत में NDA ने मरकज़ में हुकूमत तो बना ली है, लेकिन दूसरी जानिब इंडिया अलायंस का कबीला भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है। इंडिया अलायंस की इस कबीले में अब मज़ीद एक नए फ़र्द का इजाफा हुआ है। लद्दाख के नौ मुंतखब आज़ाद रुकन पार्लियामेंट मोहम्मद हनीफ़ा इंडिया अलायंस में शामिल हो चुके हैं। उन्होंने दिल्ली में कांग्रेस लीडर राहुल गांधी से मुलाकात करते हुए इंडिया अलायंस को अपनी हिमायत देने का ऐलान किया। मोहम्मद हनीफ़ा की हिमायत के साथ ही इंडिया अलायंस के अरकान पार्लियामेंट की तादाद 237 हो चुकी है। दुनिया के सबसे बड़े मुस्लिम मुल्क इंडोनेशिया में एक स्टैंड अप कॉमेडियन को तौहीन रिसालत का मुर्तकिब करार देते हुए 7 माह जेल की सज़ा सुनाई गई। एक मकामी अदालत के जज ने मंगल के रोज़ औलिया रहमान नामी इस कॉमेडियन को तौहीन रिसालत का कसूरवार करार देते हुए ये सज़ा सुनाई है। आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला की शक्ल में अपने हलफबर्दारी से एक दिन कबल TDP सुप्रीमो N चंद्रबाबू नायडू ने ऐलान किया है कि आंध्रा की सिर्फ एक राजधानी होगी और वो है अमरावती। मंगल के रोज़ चंद्रबाबू नायडू ने TDP, BJP और जनसेना के अरकान असम्बली की मुश्तरका मीटिंग को खिताब करते हुए ऐलान किया। मीटिंग में उन्हें इत्तेफाक़ी राय से आंध्र प्रदेश कानून साज़ असम्बली में NDA का लीडर मुंतखब किया गया। इसके बाद नायडू ने कहा कि हमारी हुकूमत में 3 राजधानियों की आड़ में कोई खेल नहीं होगा, हमारी राजधानी अमरावती ही रहेगी। मरकज़ में NDA हुकूमत की तश्कील के बाद से NDA में शामिल कई पार्टियों की जानिब से नाराज़गी का इजहार किया जा रहा है। महाराष्ट्र की अजित पवार वाली NCP, एकनाथ शिंदे वाली शिवसेना के बाद अब झारखंड की ऑल झारखंड स्टूडेंट्स यूनियन ने नाराज़गी का सर बुलंद किया है। AJSU को मरकज़ी काबीना में वजारत मिलने की उम्मीद थी, लेकिन ममलिकत दर्जे की भी वजारत नहीं मिली। पार्टी की जानिब से इसे अफसोसनाक बताते हुए इस पर गौर करने की बात कही गई है। मराठा रिजर्वेशन के लिए अपनी 5वीं गैर मुअय्यना भूख हड़ताल के चौथे दिन शिवबा तंजीम के सरबराह मनोज जिरांगे पाटिल की तबीयत ख़राब हो चुकी है, लेकिन उन्होंने इलाज कराने से इनकार कर दिया। एक मुआविन ने बताया कि तिब्बी टीम ने जिरांगे पाटिल का मुआयना किया। पता चला कि वो कमज़ोरी, लो ब्लड प्रेशर, कम वज़न और दीगर बीमारियों में मुब्तला थे। इधर कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि PM मोदी ने पिछली गारंटी को पूरा नहीं किया, लेकिन अब वो इसका डंका बजा रहे हैं। उन्होंने कहा कि अवाम ने मोदी को जवाब दिया है कि उन्हें दूसरों के घरों से कुर्सियां उधार लेकर अपना इख्तिदार संभालना पड़ रहा है। लोकसभा इलेक्शन 2024 के नताइज का ऐलान होने से पहले 3 जून को हिस्स बाजार स्टॉक मार्केट में ज़बरदस्त इजाफा हुआ और फिर जब 4 जून को इंतखाबी नताइज का ऐलान हुआ तो बाजार में ज़बरदस्त गिरावट आ गई। कांग्रेस ने हाल ही में हिस्स बाजार में इस उतार चढ़ाव को सबसे बड़ा घोटाला करार देते हुए JPC तहकीकात का मुतालबा किया था। वहीं अब जब मुल्क में नरेंद्र मोदी की क़यादत में NDA हुकूमत बन गई है तो फिर ये मसला फिर शिद्दत से खड़ा हो चुका है। अब TMC के राज्यसभा रुकन साकेत गोखले ने इस ज़िम्न में सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया CB में शिकायत दर्ज कराई है और तहकीकात का मुतालबा किया है। सुप्रीम कोर्ट ने NEET UG 2024 के इम्तिहान के बाद मेडिकल कॉलेजों में दाखिले के लिए जारी काउंसलिंग के अमल को रोकने के लिए कोई भी अबूरी हुक्म जारी करने से इनकार कर दिया। इस साल 5 मई को मुनक़िद होने वाले NEET UG इम्तिहान को मनसूख करने की दरख्वास्त की समाअत करते हुए जस्टिस विक्रम नाथ की सरबराही वाली तातीलाती बेंच ने इस मामले में नेशनल टेस्टिंग एजेंसी NTI और दीगर से जवाब तलब किया है। बेंच में जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह भी शामिल थे। बिहार के पूर्णिया से आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन लड़ने और जीतने वाले पप्पू यादव के खिलाफ इलेक्शन का नतीजा आने के महज 6 दिन बाद ही एक मुकदमा दर्ज हो गया है। पूर्णिया के एक बड़े फर्नीचर कारोबारी ने पप्पू यादव पर 1 करोड़ रुपए का मुतालबा करने का इल्ज़ाम लगाया। पूर्णिया पुलिस के मुताबिक फर्नीचर ताजिर ने अपनी शिकायत में कहा
کہ 4 جون کو ووٹوں کی گنتی کے دن پپو یادو نے اسے اپنے گھر بلایا تھا۔ تاجر جب پپو یادو کے گھر پہنچا تو انہوں نے اسے 1 کروڑ روپے دینے کے لیے کہا۔ اس تاجر کی شکایت کے بعد پپو یادو ان کے قریبی ساتھی امیت یادو کے خلاف مفصل پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ فی الحال پولیس اس معاملے کی تفتیش کر دی ہے، جبکہ پپو یادو نے اس کو اپنے خلاف سازش قرار دیا ہے۔ کانگریس کی ہریانہ یونٹ نے ایک بار پھر کہا کہ ریاست میں وزیر اعلیٰ نائب سنگھ سینی کی قیادت والی بھارتیہ جنتا پارٹی بی جے پی حکومت اقلیت میں ہے اور اسے اقتدار میں رہنے کا اخلاقی حق نہیں ہے۔ اتر پردیش پاور کارپوریشن کی جانب سے نئی بجلی کنیکشن کی شرحوں کے لیے ریگولیٹری کمیشن میں نظر ثانی شدہ کاسٹ ڈیٹا بک تجویز داخل کی گئی ہے۔ اس کے تحت اب غریب دیہاتوں کو بھی نیا کنیکشن لینے کے لیے 44% زیادہ ادا کرنا پڑے گا۔ اسی طرح صنعتوں کے نرخوں میں 50 سے 100% تک اضافے کی تجویز کی گئی ہے۔ عام آدمی پارٹی نے مودی حکومت کی تیسری میعاد میں وزراء کے قلمدانوں کی تقسیم پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ بی جے پی کے علاوہ نیشنل ڈیموکریٹک الائنس کے دیگر اتحادیوں کے حصے میں صرف جھنجھنا وزارت ہی آئی ہیں۔ سینئر اے ای پی رہنما سنجے سنگھ نے وزارت کی اشتراک پر کہا کہ نہ داخلہ، نہ دفاع، نہ خزانہ، نہ خارجہ، نہ تجارت، نہ سڑکیں، نہ ریلوے، نہ تعلیم، نہ صحت، نہ زراعت، نہ آب، نہ پیٹرولیم، نہ ٹیلی کمیونیکیشن، صرف جھنجھنا وزارت جو این ڈی اے کی اتحادیوں کے پاس آئی ہے، یہ تو بہت بڑی توہین ہے۔ منی پور تشدد سے متعلق آر ایس ایس سربراہ موہن بھاگوت کے بیان پر کانگریس رہنما جے رام رمیش نے کہا کہ شاید موہن بھاگوت کے بیان کے بعد وزیر اعظم مودی کو منی پور کا دورہ کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ 22 سال پہلے اٹل بہاری واجپئی نے مودی کو راج دھرم پر چلنے کو کہا تھا۔ انہوں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لکھا، یاد رکھیں واجپئی نے 22 سال پہلے مودی سے کیا کہا تھا، اپنے راج دھرم کی پیروی کرو۔ بھارتیہ جنتا پارٹی نے اڈیشہ کے نئے وزیر اعلیٰ کے حوالے سے جاری قیاس آرائیوں کو ختم کر دیا ہے۔ بی جے پی کے موہن ماجھی ریاست کے نئے وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ وہ بدھ کو وزیر اعلیٰ کے عہدے کا حلف لیں گے۔ فیصلہ بی جے پی لیجسلیٹو پارٹی میٹنگ میں لیے گئے، جس میں وزیر دفاع راجناتھ سنگھ اور مرکزی وزیر بھوپیندر یادو نے بطور مبصر شامل ہوئے تھے۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کے ہیلی کاپٹر حادثے میں موت کے بعد قبل از وقت صدارتی انتخابات کے لیے ایرانی شورِ نگہباں نے 6 صدارتی امیدواروں کے ناموں کی منظوری دے دی ہے، جبکہ سابق صدر احمدی نژاد کو نااہل قرار دے دیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں دنیا بھر سے عازمین حج کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ ایسے میں سعودی وزارت صحت نے مدینہ منورہ میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب مرکز میں اسمارٹ روبوٹ سروس کا آغاز کر دیا ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے ایس پی اے کی رپورٹ کے مطابق سعودی وزارت نے کہا کہ اسمارٹ روبوٹ سروس کا مقصد دنیا بھر سے آنے والے عازمین کی سیفٹی اور آگاہی کے لیے دنیا کی 96 سے زیادہ زبانوں میں تعلیمی پیغامات اور صحت سے متعلق مشورے دینا اور انہیں براڈ کاسٹ کرنا ہے۔ ترکیہ ملیشیا شاہی بحری بیڑے کے لیے 3 طیارہ شکن بحری جہاز بنا رہا ہے۔ یہ طیارہ شکن بحری جہاز ترکیہ کی مقامی دفاعی صنعت STM تیار کرے گی اور انہیں ترکیہ کی ملی اسلحے سے لیس کیا جائے گا۔ طیارہ شکن بحری جہاز میں ترکیہ کی دفاعی صنعتوں آسیسلان، ہاویسلان اور اکٹسان سمیت 50 مقامی فرموں کی مصنوعات نصب کی جائیں گی۔ روس کا Su-34 جنگی طیارہ گر گیا ہے۔ حادثے میں 2 پائلٹ کے ہلاک ہونے کی خبریں آ رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے غزہ میں جنگ بندی کے لیے امریکی صدر جو بائیڈن کی 3 مرحلہ وار تجاویز کی حمایت میں قرارداد منظور کر لی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے کہا کہ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے القدس میں ان سے ملاقاتوں کے دوران غزہ میں جنگ بندی کی تجویز پر اپنے وعدے کا اعادہ کیا ہے۔ یمن کی صوبے شبوا کے قریب ایک کشتی الٹ گئی جس پہ سوار 38 افریقی غیر قانونی تارکین وطن ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ 62 تارکین وطن کو بچا لیا گیا ہے۔ فلسطین تحریک مزاحمت حماس نے کہا کہ ہم اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں غزہ میں پائیدار فائر بندی، اسرائیل کے مکمل انخلا، قیدیوں کے تبادلے، علاقے کی تعمیر نو اور مہاجرین کی واپسی کی شقوں پر مبنی فیصلہ بل کی منظوری کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوج کا ایک ہرمس 900 قسم کا ڈرون مار گرائے جانے کا دعویٰ ہے۔ لبنانی میڈیا کے مطابق ملکی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرنے پر اسرائیلی ڈرون کو جنوبی علاقے ریحان میں مار گرایا گیا۔ ناظرین آج کی بات خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں
تن اہل وطن کا ہے، گلے بے خار سیدھی بات